बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस। आज एक अछूते मौजू के साथ इकबाल डे के हवाले से कि इकबाल के पैगाम में दो अहम तरीन मामलात डिस्कस किए जाते हैं जो आपका ख़ास तौर पर फ़ारसी कलाम है। एक है शिरक कि शिरक असल में क्या है, और दूसरा गद्दारों का अंजाम। क्योंकि आज इकबाल डे है नाज़रीन, और पिछले दिनों में आप जानते हैं कि इमरान खान ने मीर जाफ़र और मीर सादक के हवाले से कुछ बयानात दिए थे, तो ये इशू बहुत हाईलाइट हुआ और ये समझा जाता रहा और यही तकरीरें हुई कि जनाब सिर्फ शायद मीर जाफ़र या मीर सादक जो सिपाही हैं, जो लड़ने वाले हैं, या सिपा सलार हैं, या जर्नैल हैं, उन्हीं में होते हैं। ऐसी बात नहीं है। ज़िंदगी के हर शोबे में, तारीख़ के हर दौर में मीर जाफ़र और मीर सादक रहे हैं। इस हवाले से इकबाल ने क्या तशरीह की है, इकबाल ने क्या कहा है, क्योंकि ये बहुत खौफनाक और लर्ज़ा खेज़ वाक़या है जो इकबाल ने मीर जाफ़र और मीर सादक के हवाले से बयान किया है अपनी किताब में। वो वाक़या क्या है, वो मंज़र कशी क्या है, और उससे वो क्या मैसेज और क्या पैगाम दे रहे थे। लेकिन हमारी हालत ये है कि उसमें से हमने सिर्फ़ एक शेर याद कर लिया और उसी को दोहराते रहते हैं, और जो पूरा मैसेज है, जो पूरा पैगाम है, ना वो लेते हैं, ना किसी को देने की कोशिश करते हैं। आज की इस वीडियो में हम वो सारी गुफ्तगू, पूरा वो मंज़र कशी आपके सामने पेश करेंगे कि इकबाल का वो शेर किस पैराए में है, उसका पसे मंज़र क्या है, उसका पेश मंज़र क्या है, और इसके बाद जो गद्दारी के हवाले से एक अजीम तुर्क जंगजू हैं अर्तुगरुल गाज़ी, उसका एक फरमान हम आपको सुनाएंगे। और सबसे जो उसका हमारी इस वीडियो का जो पीक है, वो एक ऐसी हदीस मुबारका है कि जो गद्दारों के अंजाम के बारे में है कि रोज़े क़यामत गद्दारों से क्या खसूसी सलूक किया जाएगा। एक लर्ज़ा खेज़ स्पेशल, और भी बड़े बड़े लोगों ने जराइम किए होंगे नाज़रीन, लेकिन जो गद्दारों के साथ जो सलूक होगा वो जब आप सुनेंगे, या जिन लोगों ने सुना है, तो वो कांप उठते हैं कि इस तरह का खौफनाक सलूक कि आप हैरान रह जाएंगे। ये इस वीडियो में शामिल है, एक्सक्लूसिव वीडियो है नाज़रीन। आज इकबाल डे के हवाले से तोहफ़ा ख़ास समझ लें इसे। ये आज हम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। हमने पिछली वीडियो में आपसे कहा था कि अब हम गैर रवायती वीडियो ज़्यादा बनाया करेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़, और आप उन्हें बड़ी तफसील से देखेंगे। अगर ना देख सकें तो फिर जब आपको मौका मिले तो बाकी वीडियो आप उस वक्त देख लें, क्योंकि ये आखिर तक इंतहाई अहम मालूमात, अहादीस मुबारका, कलाम इकबाल, फ़ारसी कलाम जो नाज़रीन आपका है, ख़ास तौर पर ये शेर भी उसी में से है जो मीर जाफ़र और मीर सादक के हवाले से है ये। लेकिन वो शेर किस मंज़र में है, किस पैराए में है, वो सारी तफसील हम आज आपके साथ शेयर करेंगे। और वो अहादीस मुबारका भी, और अर्तुगरुल गाज़ी का वो जो कौल है, बहुत बड़ा एक कौल, वो भी आपको सुनवाएंगे। और साथ ये भी बताएंगे कि जो गद्दार है वो ज़िंदगी के किस किस शोबे में हो सकता है। क्या सिर्फ जो बड़े लोग हैं वही गद्दारी कर सकते हैं, या हम और आप भी अपने अपने लेवल पर गद्दारी के मुर्तकिब होते हैं, या होते रहते हैं, या हो सकते हैं। तो इन सब चीज़ों को हम बयान करेंगे। और आखिर में एक जो बहुत बहुत बड़ा वाक़या है नाज़रीन, उसके तनाजुर में कि जब एक गद्दारी का वो भी एक छोटा सा लेवल है, या बेवफाई या बेअहदी का, तो जो बेअहदी है, जो बदअहदी है, बेअहदी हम कह सकते हैं क्योंकि एक बड़ी मुक़द्दस हस्ती के हवाले से है, लेकिन उस पर फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किस तरह पकड़ की, और फिर पकड़ के बाद फिर उससे तौबा के लिए क्या दुआ इनायत फरमाई, वो भी हम इस जो अगर खुदा न खास्ता हम किसी मौके पर बदअहदी या गद्दारी के मुर्तकब हो जाते हैं, हो बैठते हैं, तो हमें फिर मरने से पहले तक हमारे लिए तौबा का दरवाज़ा है। तो हमने वो तौबा किस अंदाज में मांगनी है, ताकि फिर अल्लाह ताला हमें उस जो हमसे वो बदअहदी या गद्दारी हो गई है सरज़द, उसके अजाले की हमें इसी दुनिया में तौफीक दे दे। क्योंकि अगले जहान में जो मंज़र इकबाल ने देखा है आसमानों की सैर के एक दौरान, तसव्वुराती सैर के दौरान, या जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोज़े महशर गद्दारों के हवाले से जो सूरत हाल बयान की है, उससे अल्लाह ताला हर किसी को महफूज रखे, और हमें इस बात को सिर्फ़ एक ब्लेम गेम तक या बयानबाजी तक और ये
नहीं रखना चाहिए, बल्कि हमें इस चीज़ को आम करना चाहिए, इस शऊर को आम करना चाहिए कि गद्दारी कितनी खौफनाक तरीन चीज़ है। लेकिन ये जो हाई ट्रेजन इसे जिसे कहते हैं कि मुल्क व कौम के साथ गद्दारी, ये वाकई बहुत इंतहा दर्जे का जुल्म है, अपने साथ भी और पूरी मिलत के साथ भी। ये सारी तफसील हमने खुद कलाम इकबाल की ये आपके लिए खसूसी तौर पर लेकर आए हैं नाज़रीन, कि आप देखेंगे कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ इसमें हम बराह रास्त सारी तफसील आपसे बयान करेंगे। फ़ारसी कलाम का जो तर्जुमा डायरेक्ट दिया हुआ है वो बताएंगे, ताकि कोई अबहाम ना रहे, ताकि किसी को ये शक ना रहे कि हमने अपनी तरफ से इतनी खौफनाक बातें कर दी हैं। ये हम आपके साथ सफ़ा नंबर भी आपको बताएंगे और ये भी बताएंगे कि इकबाल ने किस उन्वान से ये सारी गुफ्तगू लिखी है। नाज़रीन, बहुत अहम वीडियो है, आपने इसे एंड तक देखना है और इंशाअल्लाह तादेर आप इसे याद भी रखेंगे। नाज़रीन, थोड़ा सा साथ साथ हम चाहे कि चुस्कियाँ लेना चाहते हैं, क्योंकि ये वीडियो खासी कुछ लंबी होगी, बज़ाहिर यही लग रहा है, क्योंकि काफ़ी सारा इसमें मवाद हम आपके लिए रिसर्च करके नाज़रीन लेके आए हैं। इकबाल डे का ये आज हमारा ख़ास तोहफ़ा है NP USA के नाज़रीन के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेकिन वीडियो की तफसील में जाने से पहले नाज़रीन, हम अपने नए आने वाले दोस्तों से ये कहेंगे कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं, ताकि हमारी जो ऐसी एक्सक्लूसिव वीडियोस हैं वो आपको न सिर्फ बर वक्त मिलें, बल्कि आपके नोटिस में आने से या सामने आने से रह ना जाएं। बहुत अहम वीडियो है नाज़रीन आज की। आलम इस्लाम की नाज़रीन सदियों की जो गुलामी है, उसकी सबसे बड़ी वजह वो गद्दार हैं जो वक्फे से उम्मत मुसलमा में पैदा होते रहे हैं और आज भी मौजूद हैं। इन गद्दारों के माजी, हाल और मुस्तकबिल के हवाले से शायर मशरक हज़रत अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने बहुत चौंका देने वाली बातें लिखी हैं। और ये सब कुछ चूँकि आपके फ़ारसी कलाम में है, इसलिए हैरान कुन और होशरुबा और इनकलाबी फ़िक्र की जो हामल ये कलाम है, वो उससे हम पूरी तरह फैज़याब नहीं हो सके। हम जो हमारे स्टूडेंट्स हैं वो भी फैज़याब नहीं हो सके, और जो हमारे इंटेलेक्चुअल्स हैं वो भी इससे आगाह नहीं हैं। बल्कि एक हमारे जहलम से ताल्लुक़ रखने वाले मिर्ज़ा साहब हैं, वो हर दीनी शख्सियत पर बड़ी तनकीद करते हैं, और इकबाल के हवाले से भी उन्होंने बड़ी हर्जा सराई की है। मिर्ज़ा जहलमी उन्हें कहते हैं, अब मुझे उनका नाम याद नहीं रहा। तो उनकी उस वीडियो की रिकॉर्डिंग भी हम किसी वीडियो में आपको सुनवाएंगे कि एक सतही सा उसका इल्म है उस बंदे का, अल्लाह के बंदे का, इकबाल के बारे में, और उसने ऐसी नाजेबा गुफ्तगू की है। और हम हैरान हैं कि इस मुल्क के जो कार मुख्तार लोग हैं, जो हुकूमतें हैं, कि एक आइनी और कानूनी तौर पर भी ऐसी हर्जा सराई की बानियान पाकिस्तान के हवाले से कोई इजाज़त नहीं है। लेकिन उस मिर्ज़ा जहलमी ने इतनी इंतहा कर दी है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे हिदायत दे। लेकिन हम कोशिश करेंगे कि ताकि उसकी ज़ाती गलतफहमी भी दूर हो, इकबाल के बारे में जो उसने इंतहा दर्जे की हर्जा सराई की है वो भी दूर हो, और वो जिन लोगों की गुमराही का बायस बन रहा है उनके लिए हम एक अलग से वीडियो भी इंशाअल्लाह बनाएंगे। हमें दरमियान में याद आ गई बात। नाज़रीन, ये जो अछूता कलाम है गद्दारों के हवाले से इकबाल का, वो बयान करने से पहले हम अहादीस मुबारका में जो गद्दारों का अंजाम है उसकी तरफ भी हमने तवज्जो दिलाई है, वो भी हमने बयान करना है। और जो फ़ारसी कलाम में ख़ास तौर पर जो गुफ्तगू अभी हम आपको सुनवाएंगे, उसमें जो आपके लिए हम पढ़ कर पेश करेंगे, उसमें जो मंजर कशी की है इकबाल ने गद्दारों के हवाले से, वो असल में आपकी एक किताब है जावेद नामा, फ़ारसी कलाम में है और कुलियात इकबाल में शामिल है। जावेद नामा में आपने आसमानों की सैर की है अपने मुर्शद, रूहानी मुर्शद मौलाना जलालुद्दीन रूमी के हमरा। इस सारी जो आसमानी सैर है, तसव्वुराती सैर है, उसमें मौलाना जलालुद्दीन रूमी आपके गाइड होते हैं, और इकबाल जो है वो अपने आप को ज़िंदा रवद कहते हैं, मुरीद हिंदी कहते हैं, उन्हें पीर रूमी कहते हैं। पूरी जो नज़म है बहुत तफसील से, इतनी मोटी किताब है नाज़रीन, और इसमें वो शामिल है आपके तमाम फ़ारसी कलाम में से सबसे ज़ख़ीम और बड़ी किताब जावेद नामा है। और इसी तरह उसको है भी मुनफरद कि वो मुख्तलिफ़ आसमानों पर जाते हैं, अफलाक पे जाते हैं, फ़ल्क ज़ोहरा पर, फ़ल्क मरीख़ पर। तो जो गद्दारों से उनकी मुलाकातें होती हैं वो फ़ल्क ज़ुहल पर होती हैं। फ़ल्क ज़ुहल पर क्यों होती हैं, फिर वो ज़ुहल की तफसील पहले बयान करते हैं। बड़ी दिलचस्प किताब है नाज़रीन।
जो दोस्त फ़ारसी समझते हैं उन्हें ये ज़रूर पढ़नी चाहिए, और जो फ़ारसी हमारी तरह नहीं जानते उन्हें जो फ़ारसी तर्जमे वाले जो आपका कलाम है कुलियात फ़ारसी वो ले लेनी चाहिए, और ताकि वो पढ़ने के लायक है नाज़रीन, बहुत आला किताब है ये। अब हम बात करते हैं नाज़रीन को उस लर्ज़ा खेज़ मंज़र की जो इकबाल ने देखा और फिर तफसील के साथ बयान किया। जो इमरान खान भी आप नाज़रीन इसी हवाले से, आप मैंने इब्तिदा में ज़िक्र किया था कि उन्होंने मीर जाफ़र और मीर सादक का हवाला दिया था कि वो भी एक सिपह सालार था। इससे तासुर ये पैदा हुआ या पैसा पैदा करने की कोशिश की गई कि खुदा न खास्ता कि गद्दारी सिर्फ सिपह सालार ही करते हैं। ऐसी बात नहीं है। जो बड़े बड़े वज़रा होते हैं, वज़ीर आज़म होते हैं और दूसरे ओहदेदार होते हैं, वो भी गद्दारी करते हैं। जो बगदाद से में गद्दारी की थी खलीफा से, जो मुसलमानों के खलीफा थे खिलाफत अब्बासिया के, वो उनके वज़ीर आज़म ने की थी। इसी तरह कई मकामात पर सिपह सलारों ने गद्दारियाँ की हैं, कई मकामात पर और जो अहम ओहदों पर वज़ीर थे उन्होंने गद्दारी की है। बाज़ औक़ात एक अदना दर्जे का आदमी भी गद्दारी कर सकता है और बहुत मुहलक साबित होती है उसकी। इसलिए ये किसी ख़ास ओहदे के हवाले से इस ना वीडियो को लिया जाए, ना ये बात जो गद्दारी की है उसका मतलब सिर्फ जो अफवाज के यानी जंगों के दौरान जो गद्दारियाँ हुई हैं सिर्फ उनसे मुतालिक नहीं है। ये पूरा एक रजीम है जो आलम इस्लाम में हमेशा से ये चलता आ रहा है गद्दारों का। ये इस हवाले से इकबाल ने बड़ी तफसील बयान की है, वो भी हम आपको उनकी जो वीडियोस के तर्जमे के दौरान आपको सुनवाएंगे। नाज़रीन, गद्दारी से सबसे ज़्यादा जो नुकसान होता है वो उस शख्स का होता है जो अपनी कौम को आज़ाद ग़ुलामी से निजात दिलाने के लिए जद्दोजहद कर रहा होता है और अपना वो सब कुछ कुर्बान करने पर तुला हुआ होता है। इस हद तक हम कहेंगे कि इमरान खान ने सही बातें की, क्योंकि वो भी उसी तरह गद्दारों जो उसकी अपनी सफ़ों में भी गद्दार मौजूद थे और जो इस्टेब्लिशमेंट में भी उसके साथी थे और बाद में उससे गद्दारी कर गए, क्योंकि उससे जो वादे उन्होंने किए हुए थे वो उन पर पूरे नहीं उतरे। इसीलिए हमने बताया अपनी वीडियो के आगाज़ में कि जो ये गद्दारी है ये एक इंतहा से हाई ट्रेजन कहते हैं, लेकिन इसके मुख्तलिफ लेवल हैं। कहीं पे ये बदअहदी है, कहीं पे बेवफाई है, और जो कहीं गद्दारी उस वक़्त होती है कि जब आप बिल्कुल दुश्मनों के साथ मिल जाते हैं और ऐसे वक़्त में मिलते हैं कि फिर वो आपको अपनी जान से हाथ धोना पड़ते हैं और आपकी कौम गुलाम हो जाती है उस जंग में या उस मार्के के दौरान। तो नाज़रीन, इस चीज़ से सिराजुद्दौला मुतासर हुए, टीपू सुल्तान मुतासर हुए और अल्लामा इकबाल ख़ुद इस चीज़ के बहुत बड़े मुतासरा थे कि उनकी अपनी कौम के लोग दुश्मन से मिले हुए थे और इकबाल पर कुफर तक के फतवे लग रहे थे। कायद आज़म पर इसके साथ भी ऐसा ही हुआ, उनको काफिर आज़म तक कहा गया। अब इमरान खान को भी यहूदी एजेंट भी कहा जाता है। पता नहीं क्या क्या कुछ हमारे अपने उनके हम मज़हब जो लोग हैं, लेकिन सियासी मुखालफत की वजह से उस पर बहुत से इल्ज़ाम लगाते हैं। लेकिन जिस पामर्दी से, जिस जुर्रत से उसने जद्दोजहद जारी रखी हुई है, उसकी तारीफ़ नहीं करते कि वो अपने मौक़िफ़ पर किस तरह कारबंद है, उसके लिए कितनी कुर्बानी दे रहा है। तो इस हवाले से हम ये कह सकते हैं कि जो हर शख्स उस वक़्त बिल्कुल ज़्यादा नुकसान उठाता है जब उसके अपने साथी उसके मुकाबले उससे गद्दारी करते हैं। दुश्मनों से यानी बंदा इतना नुकसान नहीं उठाता जितना गद्दारों से उठाता है। आप देख लें कि जो पीटीआई में इमरान खान के साथी थे, जब उन्होंने उसकी पीठ में खंजर घोंपा, या इस्टेब्लिशमेंट में जो इमरान खान के साथी थे जब उन्होंने इमरान खान की पीठ में खंजर घोंपा, तो इस गद्दारी ने उन्हें बिल्कुल ही बेदस्तो पा करके मरवा दिया। दुश्मनों से, नवाज शरीफ से और जरदारी से और मौलाना फजलुर रहमान से वो लड़ चुके थे और लड़ रहे थे, वह उनसे नहीं वो हारे। तो यही हाल जो गद्दारों का होता है। इसी तरह सिराजुद्दौला, टीपू सुल्तान जैसी जो शख्सियात थी वो अंग्रेज़ों से नहीं हार रही थी, अंग्रेज़ों से वो लड़ रही थी। हैदर अली ने तो 2 जंगों में अंग्रेज़ों को शिकस्त दे दी थी, लेकिन गद्दारों ने फिर उन्हें मरवाया। ये मसला होता है। इसीलिए अल्लामा इकबाल ने जो गद्दारी है उसे बदतरीन और इंतहाई रजील तरीन हरकत कहा है कि ये कौमों को फिर गुलाम करवा देती है। नाज़रीन, अब हम उसी तरफ जाते हैं कि इकबाल ने इस सारे वाक़े को किस अंदाज में बयान किया, और वो सारी चीज़ें जो हम आपके लिए लेकर आए हैं, एक पूरा रिसर्च हमने की कई रोज़ तक, और वो सारी मालूमात आपके लिए लेकर आए कि सिर्फ हम एक शेर लेकर बैठे रहेंगे या इस पूरे मफहूम को पढ़कर जानने की कोशिश करेंगे कि ये क्या मामला है। नाज़रीन, मुख्तलिफ आसमानों की सैर के दौरान
جب فلک ظہر پر پہنچتے ہیں مولانا رومی یعنی پیر رومی اور مرید ہندی یعنی علامہ اقبال، تو وہاں پر کیا منظر ہوتا ہے؟ یہ صفحہ نمبر ہے 910 اور اس کا عنوان ہے فلک ظہر، ارواح رزیلہ کے با ملک و ملت غداری کردہ و دوزخ ایشاں را قبول نہ کردہ۔ اب اس کا ترجمہ سن لیں، یہ عنوان ہے فارسی میں، چونکہ یہ ساری نظمیں ہیں۔ رزیل روحیں جنہوں نے ملک و ملت سے غداری کی اور انہیں دوزخ نے بھی قبول نہ کیا۔ بہت خوفناک ناظرین منظر ہوگا کہ یعنی اقبال کہہ رہے ہیں کہ انہیں دوزخ نے بھی قبول نہیں کیا، یہ جو غدار تھے، جو رزیل روحیں تھیں، جن کا پھر وہ اس میں ذکر کرتے ہیں۔ اور پھر وہ اشعار ہم سن لیں، پھر آگے جا کر ہم کچھ تفصیل بیان کریں گے کہ اندروں او دو تاغوت کہن روح قوم کشتہ از بحر دو تن، جعفر از بنگال و صادق از دکن، ننگے آدم ننگے دین ننگے وطن، نا قبول و نا امید و نا مراد، ملت از کار کشاں اندر فساد۔ یعنی پوری اس کی تفصیل بتانے کے بعد پھر ان کی یہ تھوڑی سی انہوں نے ان 3-4 اشعار میں ان کی وضاحت کی کہ یہ کون لوگ ہیں۔ تو ہم تھوڑا سا پہلے پچھلا اس کا بتا دیں کہ یہ کس طرح وہ بیان کرتے آ رہے ہیں کہ کس طرح انہوں نے دیکھا ان رزیل روحوں کو، اور پھر یہ ان اشعاروں کا خاص طور پر تفصیل سے مطلب ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ فرماتے ہیں اقبال کے پیر رومی جو راہ راست پر چلنے والوں کے پیشوا ہیں اور ان کے ہر مقام سے آگاہ ہیں، مجھ زندہ ربط سے کہنے لگے کہ اے آسمانوں کی سیر کرنے والے سخت جان مسافر، کیا تو وہ زنار پوش جہان دیکھ رہا ہے؟ یہ غداروں کی روح کا ٹھکانہ ہے۔ انہوں نے زنار پوش اس لیے کہا ناظرین کہ زنار اسے ایک دھاگا ہوتا ہے ہندوؤں کا مقدس، وہ اس طرف سے پہنتے ہیں اپنے یوں، جو ہندو پرانے یوگی یا مذہبی لوگ ہوتے ہیں۔ تو انہوں نے بڑی ایک تمثیل دی کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو زحل ستارہ ہے اس کے گرد بھی ایسے مختلف جو گرد کے بادل ہیں انہوں نے ایسے گھیرا ڈالا ہوا ہے، تو انہوں نے اس کو زنار قرار دیا ہے۔ اور پھر وہ یعنی پیر رومی اسے اقبال کو کہتے ہیں کہ تم وہ جہان یعنی یہ فلک ظہر دیکھ رہے ہو، وہ جس اس کو زنار ڈالا ہوا ہے یعنی قدرت نے بھی، اور اس ستارے پر جو نحوست کے اثرات ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ علم نجوم میں بھی اسے نحس ستارہ کہا جاتا ہے۔ تو غداروں کے ٹھکانے کے لیے پھر اقبال نے اسی لیے فلک ظہر کا انتخاب کیا ہے۔ سارا یہ تصوراتی سفر ہے، لیکن آپ دیکھیں کہ کس طرح اقبال کتنی باریکی تک کا خیال رکھتے ہیں۔ اس سیارے وہ سست رفتار بھی بہت ہے، بہت سستی کے ساتھ چلتا ہے۔ تو اب اس کی وہ مثال دیتے ہیں کہ اس سیارے کی سست رفتاری کی وجہ سے چلنا بھی اس کے ٹھہراؤ کی ہی صورت نظر آتا ہے، یعنی اس میں زمانہ جلدی تبدیل نہیں ہوتا۔ جس طرح آپ دیکھتے ہیں کہ جب قوموں پر غداری کی وجہ سے غلامی مسلط ہو جاتی ہے تو پھر وہ وقت جس طرح کہتے ہیں نا ٹھہر کر رہ جاتا ہے، تھم جاتا ہے، پھر سفر آگے نہیں بڑھتا۔ کہتے ہیں حرکت ہے تیز تر لیکن سفر آہستہ آہستہ والی صورت بن جاتی ہے، جس طرح ہمارے ساتھ اس وقت ہو رہا ہے عالم اسلام کے ساتھ۔ اس کے ہر حکم سے ہر نیکی برائی اور رذالت بن جاتی ہے۔ اگرچہ اس جہان کا پیکر پانی اور مٹی سے ہے، لیکن اس کی زمین پر پاؤں رکھنا مشکل ہے۔ ہزاروں فرشتے روز آفرینش سے ہی ہاتھوں میں بجلی کے کوڑے لیے خدا کا قہر نازل کر رہے ہیں۔ یعنی یہ جو غداروں کا ٹھکانہ ہے اس پر فرشتے متعین ہیں اور اس پر ہر وقت کوڑے برسا رہے ہیں ان گرد کے بادلوں کے، اور جو وہ خدا کا قہر ہے۔ یہ فرشتے سیارے پر مسلسل درے مارتے رہتے ہیں اور سیارے کو اس کے مدار سے اکھاڑ ڈالتے ہیں۔ یعنی اس سے وہ یہ دیتے ہیں کہ جس طرح غداروں نے قوموں کو اپنے راستے سے ہٹا دیا، اس طرح ان کا انجام یہ ہے کہ وہ جس ستارے پر موجود ہیں وہ ستارے کو بھی اپنے مدار پر نہیں رہنے دیا جاتا۔ یہ اس سے پھر اقبال نے، کیونکہ اتنا بڑا ظلم ہے، آپ جا کے ابھی آپ دیکھیں گے کہ کس طرح بتاتے ہیں کہ جو غداری ہے وہ قوموں سے کیا سلوک کرتی ہے۔ آپ دیکھ لیں 2 ارب مسلمان ہیں، یہ جو پہلی اور دوسری عالمی جنگوں کے دوران جو غداریاں ہوئیں اس کی وجہ سے ہم غلام بنے ہوئے ہیں۔ تو دیکھیں پورا ہمارا سفر انہوں نے قوموں کا بالکل غلط رستے پر ڈال دیا، اور ہم ایک ایسی دنیا میں چلے گئے ہیں کہ ہمارا یہ سفر ختم ہونے میں ہی نہیں آ رہا۔ تو پھر اقبال یہ کہہ رہے ہیں کہ پھر غداروں سے بھی اللہ تعالیٰ نے یہ سلوک کیا ہے کہ اب ان کا سفر بھی ختم ہونے میں نہیں آ رہا اور وہ فلک ظہر پر قید کیے گئے ہیں۔
नाज़रीन, सूरज की कंजूसी के बायस वहाँ की सुबह भी शाम की मानद है। इकबाल मिसाल देते हैं क्योंकि वहाँ पर रोशनी कम है, तो उसको बड़े अंदाज में, शायराना अंदाज में बयान फरमाया आपने कि जो ये फलके ज़ोहल जो है आसमान का एक धतकारा हुआ और रद्द किया हुआ जहान है, और सूरज की कंजूसी की वजह से, यानी वहाँ रोशनी न देने की वजह से, इस सितारे की सुबह भी शाम की मानद है। ये उन रूहों का ठिकाना था जिनके लिए रोज़े क़यामत भी नहीं है। इनकी इसी गद्दारी के बायस दोज़ख भी उन्हें जलाने के लिए कबूल नहीं कर रहा। यानी दोज़ख भी कहता है कि मैंने इन्हें अपनी आग भी नहीं देनी, ये इतनी गलीज़ और रज़ील रूहें हैं कि इनकी वजह से मैं भी नापाक हो जाऊंगा। ये आगे जाकर इसकी मज़ीद तफसील आएगी। नाज़रीन, आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि गद्दारी कितनी खौफनाक चीज़ है, और हम अपने छोटे से दुनियावी मफाद की खातर इतना गलीज़, इतना रज़ील काम करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें भी माफ़ फरमाए। तौबा का हमारे लिए मकाम है। नाज़रीन, इकबाल फरमाते हैं, अब वो जो शेर है ना, अब उनकी तशरीह या उनकी तर्जुमा आ रहा है जो हमने पहले पढ़े थे, और वो मशहूर शेर इन दोनों शेरों के दरमियान है। 3 शेर अब हम पढ़ते हैं, तो उससे आप देखेंगे कि ये क्या मामला है। अंदरूने ऊ दो तागूते कोहन, रूह कौमे कुश्त अज बहरे दो तन। इन रूहों में 2 पुराने शैतान यानी गद्दार थे, जिन्होंने अपने 2 जिस्मों की खातिर एक कौम की रूह मार डाली थी, यानी कत्ल कर दी थी। वो जो 2 बंदे उन्हें नज़र आ रहे थे कि एक कश्ती में आ रहे हैं जो खून के समुंदर में, खून के दरिया में, खून के समुंदर में तैर रही है, तो अब उनकी तफसील बताते हुए कहते हैं कि इस कश्ती में जो 2 पुराने शैतान थे, उन्होंने अपने 2 जिस्मों की खातिर एक कौम की रूह मार डाली थी, यानी मुसलमानों की। बंगाल का मीर जाफ़र, जिस तरह फिर आगे है कि जाफ़र अज बंगाल व सादक अज दक्कन, नंगे आदम नंगे दीन नंगे वतन। फरमाते हैं कि बंगाल का मीर जाफ़र और दक्कन का सादिक, ये दोनों गद्दार शैतान इंसानियत, दीन और वतन के लिए बायस शर्म थे। नंग बायस शर्म को कहते हैं। ये दोनों नाकबूल और नाउमीद और नामुराद रहे। इनकी गद्दारी से मिल्लत फसाद की नज़र हो गई। वो मिल्लत इस्लामिया जिसने हर महकूम कौम की गुलामी की जंजीर खोली थी, उसका अपना मुल्क और दीन अपने बुलंद मुकामों मर्तबे से नीचे गिर गया। क्या तू नहीं जानता कि हिंदुस्तान का खित्ता अहले दिल हजरात को दिली तौर पर अजीज़ और महबूब है, जिसका हर पहलू दुनिया को रोशन करने वाला है, अब ये खाक और खून में लथड़ा हुआ है। इसकी मट्टी में गुलामी का बीज किसने बोया? ये सब इन्हीं खबीस रूहों का काम है। ए जिंदा रवद, वो अब इकबाल को, ये मौलाना रूमी फरमा रहे हैं, और फिर वो इकबाल से कहते हैं कि ए जिंदा रवद, तू इस सैयारे की नीली फ़ज़ा में कुछ देर के लिए रुक जा, ताकि तू देख ले कि मकाफ़ात अमल क्या है। फिर आगे वो अगले इसी हवाले से जो सिलसिला चल रहा है, उस अगली नज़म का नाम है कुलज़म खूनी, यानी खून का समंदर। ना कैसे कैसे खौफनाक तस्वुरात इकबाल ने फिर, क्योंकि ये खून का समुंदर इनकी गद्दारी की वजह से, जो भी जिस मुल्क के भी गद्दार होते हैं, कि जब 100 साल 600 साल तक फिर जो कौमें गुलाम रहती हैं, 200 साल तक कौमें गुलाम रहती हैं, तो फिर उन मुल्कों में उनकी ग़ुलामी की वजह से खून का समुंदर बह जाता है। तो फिर उसके मुकाफ़ात अमल में अल्लाह ने भी फिर उन्हें खून के समुंदर में डुबोया हुआ है या रखा हुआ है। ये इकबाल ने फिर तसव्वुर दिया। आपने देखा कि 20-20 लाख, 40-40 लाख लोग फिर शहीद होते हैं जब ग़ुलामी मुसलत हो जाती है, या जंग ज़ालिम अपना पंजा गाड़ता है अफ़गानिस्तान को। में आपने देखा हुआ, इराक़ में हुआ, शाम में, ये तो आजकल की बातें हैं, उससे पहले वियतनाम में हो चुका है, और दुनिया के बहुत से मुल्कों में हो चुका है कि 50-50 लाख, 20-20 लाख लोग जो मारे जाते हैं अपनों की गद्दारी की वजह से। तो फिर उन सब का खून जमा होकर फलके ज़ोहर में पहुंचा हुआ है, और वहाँ पर एक खून का समुंदर बना हुआ है, और फिर ये अपनी कश्ती में उस समुंदर में फिर रहे हैं, और आतिशी चट्टानें हैं चारों तरफ से, हर वक्त धमाके हो रहे हैं, और खून के उस समुंदर में हर वक्त ज़लज़ला बरपा रहता है। तो ये सारी मंजरकशी डिटेल के साथ की है, जो हम पूरी आपके साथ पढ़ेंगे तो बहुत तवील हो जाएगी ये नज़म, तो हम थोड़ी थोड़ी वाक़या साथ साथ बयान करते जा रहे हैं। नाज़रीन, उसके बाद इकबाल फरमाते हैं कि मैंने जो कुछ वहाँ देखा वो मैं बयान में नहीं समा सकता। जिस्म इसके खौफ से जान ही से बेखबर हो जाता है, यानी इंसान पर बेहोशी तारी हो जाती है।
میں نے وہاں دیکھا کہ ایک خون سے بھرا ہوا سمندر تھا جس کے باہر اور اندر طوفان ہی طوفان تھے، یعنی طوفان اٹھ رہے تھے۔ اس کی فضا میں ایسے سانپ جس طرح سمندر میں مگرمچھ ہوتے ہیں، ان کے پھن رات کی طرح سیاہ اور بالوں پر پاری کی طرح سفید تھے۔ ان کی موجیں چیتوں کی طرح چیرنے اور پھاڑنے والی تھیں۔ اس کے خوف سے مگرمچھ ساحل پر مردہ پڑے تھے، یعنی اتنا خوفناک منظر تھا۔ یہ سمندر ساحل کو ایک پل کے لیے بھی آرام لینے نہیں دیتا تھا، وہاں ایک پل بھی سکون نہیں تھا، کیونکہ ہر لمحے اس سمندر کے اندر پہاڑ کی آتشی چٹانیں ٹوٹ ٹوٹ کر خون کے اندر گر رہی تھیں۔ اس سمندر کی خونی موجیں آپس میں برسر پیکار تھیں، یعنی متلاطم تھیں۔ ان کے درمیان ایک کشتی تھی جو کبھی ڈوبتی اور کبھی تیرتی تھی۔ اس کشتی میں دو زرد چہرے والے دو آدمی خبیث غدار بیٹھے ہوئے تھے، ان جن کے چہرے زرد تھے، بدن ننگے تھے اور بال بکھرے ہوئے تھے۔ ناظرین کیسا منظر ہے کہ اب وہ اندر سے پہلے وہ ستارہ زحل دکھایا، اس کی تعریف کیا، پھر بتایا کہ خون کا ایک سمندر ہے، اس کی منظر کشی کیا، پھر وہاں پر ایک کشتی میں دو بندے دور سے انہیں آتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی پھر اگلا منظر ہے، جو اگلا تیسری جو نظم ہے اسی سلسلے کی، اس کا نام ہے آشکارا می شود روح ہندوستان، ہندوستان کی روح ظاہر ہوتی ہے۔ پھر وہاں پر ایک تمثیلی انداز میں یہ دو پہلے آتے ہیں، پھر ان کی جو متاثرہ ہے وہ سمجھے پورا ملک، پورا ہندوستان، اس میں ہندوستان پاکستان اکٹھا تھا کہ وہ آتی ہے، پھر وہ آ کے اپنے فریاد بیان کرتی ہے کہ جناب انہوں نے میرے ساتھ کیا سلوک کیا ان دونوں نے۔ آسمان پھٹ گیا، ایک پاکیزہ حور نے اپنے چہرے سے پردہ اٹھایا، یعنی وہ ظاہر ہوئی، اور وہ کون تھی؟ وہ ہندوستان کی روح تھی۔ اس کی پیشانی میں لافانی نور اور روشنی تھی، اس کی دونوں آنکھوں میں ہمیشہ قائم رہنے والا سرور تھا۔ اس کا لباس بادل سے بھی زیادہ ہلکا یعنی لطیف تر تھا، لباس کا تانا بانا گلاب کی پتیوں کے ریشے سے بنا ہوا تھا، یعنی اتنی محبت اپنے وطن سے اقبال کو تھی کہ پھر دیکھیں وہ اپنے ان خبیث روحوں کی جو انہوں نے غداروں کی منظر کشی کیسے کی ہے، اور جو روح ہندوستان کی وہ منظر کشی کیسے کر رہے ہیں۔ ناظرین اس خوبی کے باوجود کہ اس کی قسمت میں قید و بند یعنی غلامی لکھی تھی، اس کے ہونٹوں پر درد بھرے نالے تھے۔ اسے دیکھ کر رومی نے زندہ روت سے کہا، زندہ روت یعنی اقبال اپنے بارے میں انہوں نے یہ پورے سفر میں اپنا نام انہوں نے زندہ روت رکھا ہوا ہے، یعنی رومی نے پھر اقبال سے کہا کہ دیکھ یہ ہندوستان کی روح ہے، اس کی آہ و فغاں سن کر جگر میں کئی سوز پیدا ہو رہے ہیں، یعنی جگر پھٹا جا رہا ہے۔ اب چوتھی نظم ہے اسی سلسلہ واقعات کی ناظرین، وہ ہے کہ روح ہندوستان نالہ و فریاد می کند، ہندوستان کی روح نالہ و فریاد کرتی ہے۔ اس کی تشریح جو ہے وہ سن لیں اب۔ ہندوستان کے فانوس میں جان کی شمع بجھ گئی، اہل ہندو ہندوستان کے عزت و ناموس سے بیگانہ ہو گئے۔ ایک چھوٹا یا حقیر آدمی جو اپنے اسرار سے آگاہ نہیں یعنی بے خبر ہے، وہ اپنے ساز کے تاروں پر مضراب نہیں لگاتا۔ یہاں کا آدمی ماضی پر نظر رکھے ہوئے ہے، اس کا جگر بجھی ہوئی آگ سے جلتا رہتا ہے۔ ایسے ہی لوگوں کی وجہ سے میرے ہاتھوں اور پاؤں میں زنجیریں ہیں، یہ ہندوستان کی روح کہہ رہی ہے کہ جو ایسے بے بس اور بے حس لوگ ہیں ان کی وجہ سے میرے ہاتھوں میں اور پاؤں میں زنجیریں ہیں، اور میرے بے اثر نالے کی وجہ بھی انہی کی وجہ سے ہیں۔ وہ اپنی خودی سے بے خبر ہو گیا ہے، اس نے اپنے گرد پرانی رسموں کا قید خانہ خود ہی بنا رکھا ہے۔ یعنی ناظرین کیسی بات ہے کہ اگر ہم قید ہیں تو اس کی وجہ اقبال نے یہ نہیں کہا کہ جو دشمنوں کی طاقت کی وجہ سے قید ہیں، بلکہ اقبال یہ کہتا ہے کہ اس نے اپنے گرد پرانی رسموں کا قید خانہ بنا رکھا ہے، جو ہندوستان والا ہے۔ اس کے وجود سے آدمیت دکھ درد میں مبتلا ہے، جدید دور اس کے پاک اور ناپاک عقیدوں کی وجہ سے ذلیل و خوار ہے۔ یعنی دنیا کہاں سے کہاں نکل گئی ہے، لیکن جو ہمارا جدید دور ہے وہ اس کے جو پاک اور ناپاک یعنی کچھ اس میں سے پاک ہیں لیکن زیادہ تر ناپاک عقیدے ہیں، ہم انہی کی وجہ سے ذلیل و خوار ہو رہے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد اب مزید اشعار آتے ہیں، ان کا ترجمہ آپ سن لیں۔ تو ایسے فقر سے دور رہ جو عریانی دیتا ہے، فقر مبارک وہ فقر ہے جو سلطانی دیتا ہے۔ تو جبر سے بچ اور صبر کی عادت سے بھی بچ۔ ایک اور بڑا زوردار نقطہ اقبال نے ناظرین پیش کیا، فرمایا کہ تو جبر سے بھی بچ یعنی لوگوں پر جبر بھی نہ کر،
لیکن صبر بھی نہ کر، یعنی صبر بھی ایک طرح کا انہوں نے بتایا کہ ایک بہت بڑا جرم ہے، ایک خاص جب لیول تک صبر چلا جاتا ہے تو وہ بھی جرم بن جاتا ہے۔ یہ اقبال بہت زوردار ایک منفرد موضوع لے کر آئے ہیں ناظرین، اور فرمایا ہے کہ جابر اور مجبور دونوں کے لیے جبر زہر ہے، یہ صابر کو مسلسل صبر کا عادی بنا دیتا ہے، اور وہ جابر یعنی ظالم کو مسلسل جبر کرنے کا عادی بن جاتا ہے۔ دونوں میں جابر اور مجبور میں ظلم کا ذوق بڑھ جاتا ہے، یعنی جابر میں ظلم کرنے کا ذوق بڑھ جاتا ہے اور مجبور میں ظلم سہنے کا ذوق بڑھ جاتا ہے۔ تو میری زبان پر یا لیزا قومی یا لامون، اے کاش میری قوم اس نقطے کو جانتی کا ورد رہتا ہے۔ اب ایک آیت مبارکہ یہاں انہوں نے شامل کی ہے کہ جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے گفتگو کی ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ کاش میری قوم، یہ جو میں ابھی نقطہ بیان کر رہا ہوں کہ صبر کی ابھی ایک حد ہوتی ہے، اس سے آگے جب آپ صبر کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ صبر نہیں کر رہے بلکہ آپ جبر کرنے والے کی مدد کر رہے ہیں۔ تو یہ پھر ساتھ ہی پھر دعا فرماتے ہیں کہ یہ جو جملہ ہے، یہ جو آیت مبارکہ ہے اس حوالے سے کہ کاش میری قوم میرے اس نقطے کو سمجھ سکے، میری زبان پر ہر وقت اس کا ورد رہتا ہے۔ پھر آگے جا کر فرماتے ہیں کہ ہندوستان کی جو رات ہے وہ کیسے دن میں بدل سکتی ہے، اگرچہ جعفر مر گیا لیکن اس کی روح ابھی تک زندہ ہے۔ ناظرین اس موقع تک ہم آپ کو لانا چاہتے تھے کیونکہ بہت طویل نظم ہے، ہم آگے نہیں جائیں گے، اب اسی مقام پر آ کے ہم اس نظم کو ختم کریں گے۔ بہت زوردار اشعار ہیں۔ فرماتے ہیں کہ اگرچہ جعفر مر گیا لیکن اس کی روح ابھی تک زندہ ہے، یعنی آج بھی غدار موجود ہیں اور ہر زمانے میں موجود رہتے ہیں۔ جب یہ غدار روح ایک جسم کی قید سے رہائی پاتی ہے تو پھر کسی دوسرے بدن میں اپنا ٹھکانہ بنا لیتی ہے، یعنی کوئی بھی دور غداروں سے خالی نہیں رہتا، ایسا کہنا ہے علامہ اقبال کا، شاعر مشرق حکیم الامت ہمارے قومی شاعر ہیں۔ تو اس لیے اگر ہم آج یہ بات کرتے ہیں کہ آج کے میر جعفر ایسے ہیں، آج کے میر صادق ایسے ہیں، تو ہم کچھ غلط بھی نہیں کہتے کہ خود اقبال اپنے کلام میں یہ بات کہہ رہے ہیں کہ جب یہ غدار روح ایک جسم سے رہائی پاتی ہے تو پھر کسی دوسرے بدن میں اپنا ٹھکانہ بنا لیتی ہے، کبھی تو وہ عیسائی یا انگریز حکمرانوں سے ساز باز کرتی ہے اور کبھی بت پرستوں یعنی ہندوؤں سے نیاز مندی کا مظاہرہ کرتی ہے۔ کتنی بڑی ناظرین کہ کبھی تو ہم سارا جو اپنا یہاں سے مال لوٹ کر یورپ میں کے بینکوں میں جمع کروا دیتے ہیں، ان کے ساتھ ساز باز کر لیتے ہیں، ہر فیصلہ ان کی مرضی اور مشاورت سے کرتے ہیں، اور پھر کبھی ہم ہندوؤں سے، واجپئی سے، مودی جی سے نیاز مندی کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ یہ دو نشانیاں بتائی ہیں اقبال نے غداری کی۔ پھر فرماتے ہیں کہ اس کا دین اور آئین سوداگری ہے، یعنی جو غدار ہے اس کے وہ تفصیل بیان کر رہے ہیں کہ وہ کیا کرتا ہے، اور پھر آگے جا کر فرماتے ہیں اس کا جو دین اور آئین ہے وہ سوداگری ہے، یعنی اس کا کام ہے تجارت، پیسہ، کہ جہاں سے اس کو دیکھے گا مالی مفاد ہے، وہ پھر یہ نہیں دیکھے گا اس کا میری قوم کو نقصان ہے، کتنا ناقابل تلافی نقصان ہے، وہ اس چیز کی طرف نہیں جائے گا، وہ صرف سوداگری کرے گا، پیسہ بنائے گا، سودے بازی کرے گا۔ اس کا دین اور آئین سوداگری ہے، یہ گویا حیدری لباس میں انتری ہے۔ تو یہ شعری مناسبت سے انہوں نے لفظ انتری استعمال کر لیا۔ انتری ایک ناظرین کافر کا نام تھا جو طبیب تھا، قریشی تھا، اور انتر بن حارث اس کا نام تھا، اور جنگ بدر میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے قتل کیا تھا۔ تو حالانکہ وہ قتل ہوا، وہ کافر تھا، لیکن آپ فرما رہے ہیں کہ یہ جو غدار ہوتے ہیں ہوتے تو کافر ہیں، لیکن انہوں نے لبادہ ہے جو وہ حیدری اڑا ہوا ہوتا ہے، یعنی وہ مطلب کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پرچم اٹھا کر پھر رہے ہوتے ہیں، جس طرح حضرت علی کو اکثر علم اٹھا دیا جاتا تھا۔ یہ اس چیز کی تشریح ہے کہ بظاہر وہ یہ لگ رہے ہوتے ہیں کہ وہ رسول اللہ کا پرچم اٹھا کر گھوم رہے ہیں، یعنی دین اسلام کے ٹھیکیدار ہیں، علمبردار ہیں، لیکن عملاً وہ انتری ہوتے ہیں۔ جب رنگ و بو کی دنیا بدل جاتی ہے تو ان غداروں کے رسم و آئین بھی بدل جاتے ہیں۔ رنگ و بو کی دنیا بدل جانے سے مراد ناظرین یہ ہے کہ یعنی جب قوم ان کی غداری کا معاملہ کامیاب ہو جاتا ہے اور جو قوم ہے وہ غلامی میں آ جاتی ہے تو پھر وہ اپنا اصل ظاہر کرتے ہیں، جس طرح پھر میر جعفر نے کیا تھا کہ جب سراج الدولہ شہید ہو گیا اور مسلمانوں کو شکست ہو گئی تو پھر وہ پہلے خفیہ طور پر اس کے ساتھ ملا ہوا تھا، لیکن پھر بعد میں اس نے اعلانیہ مل گیا اور پھر اس کو انہوں نے وائسرائے بنا دیا بنگال کا، پھر اس کی اولاد نے بھی وہاں پر کئی 150 سال تک حکومت کی۔ تو پھر یہی اقبال کہہ رہے ہیں
کہ جب رنگ و بو کی دنیا بدل جاتی ہے تو ان غداروں کے رسم و آئین بھی بدل جاتے ہیں۔ اس سے پہلے اس کا مسجود کوئی اور تھا، جبکہ ہمارے زمانے میں وطن اس کا معبود ہے۔ یعنی ہر زمانے میں یہ جو غدار ہوتے ہیں یہ مختلف بہانے بنا کر مختلف نظریات کے ساتھ سامنے آتے ہیں، اور پھر بہانے بنا کر یعنی قوم کو گمراہ کر کے پھر اپنا اصل مقصد نکالتے ہیں۔ اور پھر وہاں پہ مولانا رومی اقبال سے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہر زمانے میں جو ان کے انداز ہیں عوام کو بیوقوف بنانے کے اور غداری کرنے کے وہ مختلف ہوتے ہیں۔ ہر دفعہ وہ ایک نیا سمجھ لے کے چورن بیچتے ہیں۔ موجودہ دور کا جو چورن ہے ان غداروں کا وہ وطن ہے۔ ناظرین آپ سمجھیں کہ جس طرح ہم اس وقت ہر چیز کے جناب یہ ملک کے خلاف ہے فلانا کام، یہ اسٹیٹ کے خلاف ہے، یہ وطن کے خلاف ہے، اقبال کہتے ہیں کہ یہ جو اس سے پہلے ان کا مسجود کوئی اور تھا غداروں کا، لیکن ہمارے زمانے میں وطن ان کا معبود ہے۔ اللہ اکبر ناظرین۔ اچھا پھر آگے چل کر آپ لکھتے ہیں کہ ان کا ظاہر دین کے غم سے درد مند ہے، جبکہ ان کا باطن بت پرستوں کی طرح زنار پہنے ہوئے ہے۔ یعنی یہ بظاہر تو بڑے اللہ والے ہیں، نیک لوگ ہیں، اور ہر ٹائم اللہ رسول کی باتیں کرتے ہیں، لیکن ان کے دل ان کے اندر جو ہے جو انہوں نے زنار جس طرح فلک زحل کے اوپر ایک سمجھ لے کہ دائرے ہیں گرد کے بادلوں کے، وہ بھی اس نے زنار پہنا ہوا ہے، اور جو غدار ہیں انہوں نے بھی زنار پہنا ہوا ہے۔ جو ہندو یوگی ہوتے ہیں انہوں نے بھی وہ زنار ایک دھاگا پہنا ہوتا ہے، لیکن وہ ان کے لباس کے اندر ہوتا ہے، یوں یہاں تک وہ یوں اس طریقے سے وہ پہنتے ہیں، جس طرح بندہ کچھ مفلر لیتا ہے تو وہ ایک دھاگا خاص ہوتا ہے، اس کو زنار کہتے ہیں ناظرین۔ یعنی جعفر یعنی غدار کی روح کسی بھی بدن میں آ جائے وہ شخص ملت کش، ملت کو مارنے والا ہی ہوتا ہے۔ ایسا نام نہاد مسلمان پرانا ملت کش ہے۔ وہ غدار ہر وقت مسکراتا رہتا ہے لیکن وہ کسی کا دوست نہیں ہوتا۔ اب وہ غدار کی جو اس کی نشانیاں بتا رہے ہیں کہ وہ کیسا ہوتا ہے۔ اس لیے کہ سانپ اگر ہنستا مسکراتا بھی ہے تو وہ سانپ ہی رہے گا۔ اس کے نفاق سے ملت کی وحدت دو ٹکڑوں میں بٹ جاتی ہے اور اس کا وجود ملت کو ذلیل کر دیتا ہے۔ یعنی اب یہ ساری غدار کی وہ تعریف کر رہے ہیں، جس کو ہم صرف ایک شعر پڑھ کے خوش ہو جاتے ہیں۔ اب دیکھیں وہ پوری تفسیر انہوں نے غدار کے اوپر 3-4 نظمیں لکھی ہیں، اور پھر آخر میں 2 شعر ہیں، ان کی ہم تشریح آپ کے ساتھ پیش کرتے ہیں۔ وہ شعر کیا ہے، پہلے وہ شعر سن لیں۔ ملت راہ ہر کجا غارت گرے است، اصل او ز صادقے یا جعفر است۔ جہاں کہیں بھی ملت کا کوئی غارت گر ہے اس کی اصل کسی صادق یا کسی جعفر سے ہے۔ یعنی یہ ہر زمانے میں ہوں گے اقبال کہہ رہے ہیں، اور جہاں کہیں بھی وہ کوئی ملت کا، یہ پاکستان میں ہو، سوڈان میں ہو، مصر میں ہو، فلسطین میں ہو، دنیا کے کسی ملک میں ہو، وہ کہتے ہیں جو اس کا جس طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ جس طرح دہی کا جاگ ہوتا ہے، اس کی جو اصل ہے وہ کسی نہ کسی صادق یا جعفر سے ہے۔ پھر آگے جا کر فرماتے ہیں کہ الاما از روح جعفر، الاما از جعفر، جعفران این زماں۔ دیکھیں نا بہت زوردار شعر ہے، یہ بھی ہمیں کہنا چاہیے، بار بار لکھنا چاہیے کہ الاما از روح جعفر، الاما از جعفران این زماں۔ اللہ تعالیٰ جعفر کی روح سے اپنی پناہ میں رکھے، خدا کی پناہ جس طرح ہم کہتے ہیں۔ آج کے دور کے جعفروں سے بھی خدا کی پناہ ہے۔ اس کے بعد پھر ناظرین 5ویں نظم ہے اسی سلسلہ واقعات کی، اس کا صرف ہلکا سا ہم بیان کریں گے، پھر آگے چلتے ہیں اس حدیث مبارکہ کی طرف، اور جو ارد الغازی کا غداروں کے حوالے سے ایک قول ہے مختصر سا وہ بیان کریں گے۔ فریاد یک از ورق نشینان کلزم خونی، آخری جو نظم ہے اس سلسلہ واقعات کی، اس کا عنوان ہے اردو میں خون کے سمندر کے کشتی نشینوں میں سے ایک کی فریاد۔ اب وہ جو خون کے سمندر میں ایک کشتی میں بیٹھے ہوئے یہ 2 خوفزدہ سے زرد رنگ والے بندے ہیں، ایک میر جعفر ہے، ایک میر صادق ہے۔ پہلے سمجھ لیں کہ روح ہندوستان نے ظاہر ہو کر اپنا سمجھ لیں کہ کیس پیش کیا، اب وہ جواب دعویٰ کہہ لیں یا جواب، اب ان کا موقف دے رہے ہیں اقبال، ان غداروں کا، ان خبیث روحوں کا، ان رذیل روحوں کا۔ ان میں سے پھر وہ کسی کا نام لینا نہیں پسند فرما رہے۔ اب دیکھیں نقطے دیکھیں اقبال کتنے باریک ہیں کہ انہوں نے کسی کا نام لینا پسند نہیں کیا کہ یہ فلاں بول رہا ہے، کیونکہ اصل میں تو ایک ہی چیز ہے نا، جتنے بھی جسموں میں روح ہوگی، روح وہ ایک ہی ہے۔ تو فرمایا کہ خون کے سمندر کے کشتی نشینوں میں سے ایک کی فریاد۔ پھر وہ فریاد ہے
وہ اپنا پھر وہ کہانی بیان کر رہے ہیں بڑی خوفناک ناظرین. یہی اس کا حاصل ہے, یہی منظر ہے کہ پھر غداروں کے ساتھ اگلے جہان میں سلوک کیا ہوگا. اب آپ خود ان جو تاریخ کے بدترین غدار ہیں ان کی اپنی زبان سے سن لیں. فرمایا ہم غداروں کو نہ تو عدم قبول کرتا ہے اور نہ ہی وجود, اور عدم کی اور وجود کی بے مہری پر افسوس ہے. جب ہم مشرق و مغرب کی دنیا سے گزر گئے, یعنی جب ہم مر گئے اور بڑے دکھ درد کے ساتھ دوزخ کے دروازے پر پہنچے, تو اس دوزخ نے بھی جعفر اور صادق پر ایک چنگاری تک نہ پھینکی. یعنی انہوں نے کہا کہ جب ہم مر گئے اور ہمارے لیے ڈائریکٹ ہمیں پتا تھا کہ اب ہم نے دوزخ میں ہی جانا ہے, تو ہم سیدھے دوزخ میں ہی چلے گئے. لیکن جب ہم دوزخ کے دروازے پر پہنچے تو اس نے ہم اتنی حقارت ہمارے ساتھ حقارت امیز سلوک کیا کہ اپنی ایک چنگاری تک ہم پر نہیں پھینکی, اور ہمارے سر پر خاک کی مٹھی ڈالنا بھی پسند نہیں کیا. چنگاری تو ایک طرف رہی, دوزخ نے اپنی اتنی یعنی ہمارے ساتھ سمجھ لیں کہ ہمیں کوئی سزا بھی نہیں دی, ہماری طرف دیکھنا تک گوارا نہیں کیا. دوزخ نے کہا کہ تم سے تو خس و خاشاک بہتر ہیں, ان دو کافروں سے میں اپنی چنگاری پاک رکھنا چاہتا ہوں. یعنی دوزخ نے بھی یہ کہا کہ میں اپنی جو چنگاری ہے, اپنا وجود تو ایک طرف رہا, میں اپنی ایک چنگاری بھی تم پر ڈال کر اسے ناپاک نہیں کرنا چاہتا. تم اتنے رذیل غلیظ اور گھٹیا ہو. استغفر اللہ. تو ناظرین یہ صورتحال ہے. انہوں نے کہا کہ ہم 9 آسمانوں کے پار گئے اور وہاں اچانک آنے والی موت کے پاس پہنچے. جب انہوں نے کہا کہ جب ہم نے دیکھا کہ ہمیں دوزخ بھی قبول نہیں کر رہا, تو ہم نے سوچا کہ ہم کسی ایسی ہستی کے پاس جائیں کہ جو پھر ہمیں بالکل ہی فنا کر دے. موت کے بعد ایک اور موت ہم نے تلاش کی, اور جو موت اچانک آ جاتی ہے ہم اس کے پاس پہنچے. تو اس نے کہا جان میرے رازوں میں سے, اب یہ آگے سے موت جواب دے رہی ہے انہیں کہ جان میرے رازوں میں سے ایک راز ہے, جان کی حفاظت کرنا اور جسم کو مٹانا میرا کام ہے. اگرچہ ایک بری جان کی قدر و قیمت 2 جو کے برابر بھی نہیں ہے. یعنی میرے لیے ایک جان کی کیا چیز ہے, صرف جو کے 2 دانے جیسے تم ہو, اس لیول کی بھی نہیں ہے. تاہم تم جو غدار ہو, مجھ سے اپنی جان ختم کرنے کی خواہش کرتے ہو تو یہاں سے دور بھاگ جاؤ. یعنی موت نے بھی ان کی جان کو فنا کرنے سے انکار کر دیا. موت یہ کام نہیں کر سکتی. غدار کی جان موت سے بھی سکون نہیں پا سکتی. ناظرین یہ اس طرح کا بہت خوفناک منظر ہے کہ کس طریقے سے ان غداروں سے اگلے جہان میں کوئی بھی انہیں ختم کرنے کے لیے بھی تیار نہیں, تاکہ انہیں نجات نہیں ملے گی کس صورت میں. انہیں دوزخ بھی قبول نہیں کر رہا, خون کے سمندر میں اور آتشی چٹانوں میں وہ گھوم رہے ہیں. یہ تو تصوراتی منظر ہے اقبال کا. اب ہم وہ بات بیان کریں گے کہ جو بالکل حقیقی بات ہے, وہ اس سے بھی زیادہ خوفناک ہے. خلافت عثمانیہ کی ناظرین بنیادیں رکھنے والے عظیم ترک جنگجو کے اقوال زریں اس پر بنائی گئی ڈرامہ سیریل ارطغرل الغازی کا مرکزی خیال ہے. اور وہ ارطغرل الغازی ایک جنگی حکمت عملی کا اپنی جنگی حکمت عملی کا پہلا اصول یہ بیان کر رہا ہے کہ اپنے دشمن سے پہلے اپنے درمیان موجود غدار کو قتل کرو. یہ اس کا ڈائلاگ ہے. جنہوں نے یہ ارطغرل ڈرامہ دیکھا ہے وہ غداروں کے اس خوفناک کردار سے بخوبی آگاہ ہیں کہ وہ کتنا نقصان پہنچاتے تھے. اس لیے پھر اس نے اپنی زندگی کا ایک اصول بنا لیا. وہ اصول یہ تھا کہ اپنے دشمن سے پہلے اپنے درمیان موجود غدار کو قتل کرو. ایک اور قول جو ارطغرل الغازی کا مشہور ہے وہ یہ ہے کہ اگر میرا دشمن بھی مظلوم ہے تو میں اس کی مدد کروں گا, اور اگر میرا بھائی بھی غدار ہے تو سب سے پہلے میں اس کا سر قلم کروں گا. ناظرین غداری جو ہے وہ کسی بھی شعبے میں ہو, وہ اس کائنات کی ذلیل ترین اور رذیل ترین حرکت ہے. اس لیے حدیث مبارکہ ہے کہ روز قیامت باقی انسانوں کے جو جرائم ہیں وہ تو ان کے حساب کتاب کے بعد ظاہر ہوں گے. یعنی روز قیامت جب تک حساب کتاب نہیں ہو جائے گا کسی کو پتہ نہیں لگے گا یہ گناہ گار ہے یہ نیک آدمی ہے. جب گناہ گار نیک کا فیصلہ ہو جائے گا پھر ان کا سزا جزا ظاہر ہوگی. لیکن ان میں سے صرف غدار ایسے ہوں گے کہ ان کا حساب کتاب سے پہلے ہی انہیں ظاہر کر دیا جائے گا. وہ ظاہر کس طرح کیا جائے گا, یہ خوفناک سب سے خوفناک ترین بات ہے, اور اس ویڈیو کی جو ٹاپ پوائنٹ ہے وہ یہی ہے. فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہ غداروں کی پشت میں میدان حشر کے اندر ہی
यानी हिसाब किताब से पहले ही एक डंडा नस्ब करके इस पर गद्दारी का झंडा लहरा दिया जाएगा। अस्तगफिरुल्लाह। जी नाज़रीन, कि उनकी पुश्त पर एक डंडा गाड़ दिया जाएगा और वो उस पर एक झंडा लगा हुआ होगा और वो निशान होगा कि ये बंदा गद्दार है। यानी दूर से ही जब वो कहीं से घूमता फिर 50,000 साल का नाज़रीन वो दिन होगा और वो 50,000 साल उस गद्दारी के डंडे और गद्दारी के झंडे के साथ वहाँ जलील होगा। ये है गद्दार का लेवल, गद्दार का अंजाम। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हम दुआ गो हैं कि इन 50,000 सालों में जिन लोगों को ये गद्दारी का डंडा और झंडा लगेगा उनसे हमें इस दुनिया में भी हमें पनाह में रखे और उन्हें भी तौबा की तौफीक दे। और उसके हवाले से हम सिर्फ ये अर्ज़ करना चाहते हैं कि आयत करीमा का वो विरद करें जिससे भी दुनिया में छोटी मोटी गद्दारी की सरजद हो जाए या बड़ी। हाई ट्रियन तो बहुत खौफनाक है, अल्लाह ताला उससे बचाए। और जिन लोगों से ऐसी कोई हरकत हो जाती है वो भी उसके, जब तक हमारा सांस नहीं निकल जाता नाज़रीन तो तौबा का दरवाज़ा बंद नहीं होता। अगर हम अल्लाह ताला का दिया हुआ कुरान, अल्लाह ताला का दी हुई सूरतें, अल्लाह ताला की बताए हुए तरीके पर अमल करेंगे तो हमें मुआफ़ी मिल सकती है इस दुनिया में, यानी मुआफ़ी की तौफीक हो सकती है, उस जुर्म के अजाले का हमें मौका मिल सकता है। अगर हमसे कोई कोताही ऐसी सरजद हो गई है कि हमने अपने दफ्तर में, अपनी कंपनी में, अपने मुल्क में, अपने ख़ानदान में, अपने शहर में, अपने कबीले में, अपनी बरादरी में, अपने जमात में, अपनी सियासी जमात में, अपनी दीनी जमात में, अपने कायद से, अपने आका से बदअहदी या गद्दारी की है, ख़यानत की है, या अपने पूरे काफ़िले से, पूरे कबीले से, अपने दोस्तों से गद्दारी और ख़यानत की है या बदअहदी की है, तो हमें उसकी अल्लाह ताला उससे तौबा की तौफीक अता फरमाए। आयत करीमा का विरद करें नाज़रीन। इस तरह की कभी कोई सूरत हाल आपको दरपेश हो जाए तो बहुत ज़्यादा आयत करीमा पढ़ें, क्योंकि जब ये कहा जाता है कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ताला ने अपनी कौम को राह हदायत पर लाने पर मामूर किया था तो एक मौके पर आप ये समझे कि अब ये कौम जो है ना राह हदायत पर आने वाली नहीं है, तो इसलिए आप उसको पर बददुआ करके आप निकल गए समुंदर की तरफ चले गए और कश्ती पर बैठकर रवाना हो गए। उस कौम ने दुआ मांगी और अपना तौबा की, अल्लाह ताला ने उनकी तौबा कबूल कर ली। अब हज़रत यूनुस साहब चले गए, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम चले गए, उनके ख्याल में पीछे अजाब आ गया होगा, कौम तबाह हो गई है, लेकिन अल्लाह ने उनकी तौबा कबूल कर ली। जिस तरह हम अभी कह रहे हैं कि हमें भी तौबा करनी चाहिए, अल्लाह ताला किसी वक्त भी कबूल कर सकता है। तो एक तो सबसे बड़ी मिसाल ये है कि इतना बड़ा उन्होंने जुर्म किया हुआ था कि अल्लाह का नबी भी थक हार कर और मायूस होकर उनके साथ चला गया, लेकिन फिर बाद में उन्होंने तौबा की, गिर गए, अल्लाह के गड़गड़ाए, तो अल्लाह ताला ने तौबा कबूल कर ली। दूसरी तरफ देखें कि जिस कश्ती में आप जा रहे थे वो कश्ती मझधार में फंस गई और वहाँ के जो रसूम और रवाज थे, जो वहाँ के उस ज़माने के जो अकायद थे, उनमें भी जो आका के फरमान से भागने वाला बंदा था उसे समझ लें कि पसंद नहीं किया जाता था। तो वहाँ सब लोग ये कहने लग गए कि इस कश्ती में कोई ऐसा बंदा है जो अपने आका की मर्ज़ी से बगैर या अपने जो उसकी ग़ुलामी में था उस ग़ुलामी की ज़ंजीरों को तोड़कर, यानी जो उससे अहद किया हुआ है आका से कि मैं सारा ज़िंदगी तेरा साथ दूंगा, वो भाग रहा है। इसलिए वो बंदे की वजह से सारी कश्ती डूब जाएगी। इसलिए उस बंदे से हम दरख्वास्त करते हैं कि अगर कोई हम में से ऐसा बंदा है जो कोई ऐसा ग़ुलाम है जो अपने आका को चोरी छुपे छोड़कर भाग रहा है, तो वो ख़ुद कुर्बानी दे और बाकी लोगों को बचा ले। तो वहाँ पे कोई ऐसा बंदा तो था नहीं। अचानक हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के जहन में आया कि वो तो मैं ही हूँ, मैं ही अपने आका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इजाज़त के बगैर मैं अपने उस मिशन को छोड़कर इधर आ गया हूँ, तो मैंने ही अपने मिशन से बदअहदी कर ली है, तो मैंने ही अपने आका के उससे फ़रार हो रहा हूँ मिशन से या हुक्म से। तो वो कहते हैं हाँ जी वो बंदा मैं हूँ। उन्होंने कहा भाई ठीक है, फिर मेहरबानी करें। उन्होंने अल्लाह का नाम लिया और समुद्र में छलांग लगा दी, चलो मेरी वजह से ही बाकी पूरी कश्ती का लोग तो ना डूब जाएँ। आपने जंप लगाया, वो कश्ती बच गई और आपको एक मछली ने खा लिया। फिर मछली के पेट में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, वो आप कुछ कहते हैं लोग 3 दिन रहे, वो कितने दिन रहे, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फिर आपको ये दुआ सिखाई जिसे हम आयत करीमा कहते हैं, ला इलाहा इल्ला अंत सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। यानी उसमें ला इलाहा इल्ला, अल्लाह ताला का जिस तरह हम कलमा पढ़ते हैं कि तेरे अलावा कोई खुदा नहीं है, अंत सुबहानका, कि तेरी अज़मत बहुत बुलंद है, और इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, बेशक मैं ही ज़ालिम हूँ।
جب ہم یہ کہتے ہیں کہ یا اللہ بے شک ہم ہی ظالم ہیں، تیری جو عظمت ہے وہ بہت بلند ہے، اور تیرے علاوہ کوئی الہ نہیں، کوئی خدا نہیں تیرے علاوہ، جب ہم یہ تین جملے کہتے ہیں تو پھر اگر اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے سرنڈر کر دیا ہے۔ تو اللہ رب العزت نے یہ دعا سکھائی، قرآن پاک میں بھی اس کے حوالے سے ذکر ہے کہ جب اس دعا کے ذریعے کوئی مجھ سے مانگے گا تو میں اسے ضرور دوں گا انشاءاللہ العزیز۔ اللہ ہمیں چاہیے کہ ہم یہ دعا مانگیں، جب بھی ہم سے کسی قسم کی بھی کوئی کوتاہی سرزد ہو جائے، کوتاہی نہ بھی ہوئے، حالات خراب ہو، کوئی مشکل ہو، ہمیں یہ دعا ضرور مانگنی چاہیے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اسی دعا کی برکت سے حضرت یونس علیہ السلام کو اس کشتی کے پیٹ میں سے نکالا، اور پھر کچھ دن آپ وہاں کہا جاتا ہے کہ کدو کی بیلیں تھیں، انہوں نے آپ پر سایہ کر دیا، کیونکہ آپ کا جسم جو کشتی کے جو میدے کے اندر تیزاب تھے وغیرہ تھے ان کی وجہ سے بالکل گل گیا تھا۔ تو اس طرح اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس مشکل صورتحال سے نجات دی۔ اسی طرح کی صورتحال اس وقت عالم اسلام کو درپیش ہے۔ ناظرین اس پر مزید ویڈیوز بھی بنائیں گے، اس وقت تک کے لیے اپنے میزبان عبدالقدوس کو اجازت دیجیے۔ یہ ویڈیو پسند آئے تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بات کریں، علامہ اقبال کے حوالے سے ضرور بات کریں، آپ کے اشعار اگر اچھے سے آپ کو یاد ہیں وہ لکھیں، اور ایسی ہی ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبائیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔